इनके घोड़े को गोली लगती है, गिरते हैं और जख्मी हालत में यह 75 साल का बूढ़ा गिरफ्तार कर लिया जाता है। इटालियंस के लिए यह नाकाबिले यकीन बात थी। ये वो बूढ़ा स्कूल टीचर बद्दू जिसने इनके बड़े बड़े जनरल्स को मैदान जंग में शिकस्त दी थी और 20 साल से हजारों इटालियंस का कत्ल कर चुका था, बिलाखिर इनके हाथ आ जाता है। एक वॉर ट्रॉफी के तौर पर इनको ट्रिपोली और बेंगाजी ले जाया जाता है और वहां इन पर सख्त टॉर्चर किया जाता है। खुद इटालियंस कहते हैं कि हम इस शख्स की जुर्रत, दिलेरी और सब्र पर हैरान हैं कि जब इसको टॉर्चर किया जाता था तो ये हमारी आंखों में आंखें डालकर देखते थे और कुरान की आयतें तिलावत करते थे। इस बूढ़े शख्स ने कोई भी कॉम्प्रोमाइज नहीं किए, कोई हथियार नहीं डाले, ये अपने पैरों पे खड़ा रहा और जिस तरह मर्दान खुदागा खुदा मस्त यहां मरने की पाबंदी, इसने मरने की पाबंदी शौक से कबूल कर ली। एक कैंगरू ट्रायल होता है और बेंगाजी की अदालत उमर मुख्तार को सजाए मौत देती है। जब इनसे आखिरी ख्वाहिश पूछी जाती है तो ये कहते हैं कि मेरी ख्वाहिश यह है कि अपने कौम और कबीले के सामने उस कॉन्सेंट्रेशन कैंप में जहां इनकी पूरी कौम कई बरस से जेल काट रही थी, मुझे उनके सामने उनके दरमियान फांसी दी जाए। इटालियंस इनकी ख्वाहिश का एहतराम करते हैं और अपने लोगों के दरमियान लाकर लाखों मुसलमानों, औरतों, बूढ़ों और बच्चों के बीच इनको फांसी दी जाती है। सीडी उमर मुख्तार को जब फांसी दी जाती है तो इनके चश्मे उतर कर नीचे गिर जाते हैं और एक छोटा सा बच्चा उन चश्मों को उठा लेता है। यह तारीखी वाकया और सीडी उमर मुख्तार की पूरी जंगी तारीख और इनके हीरोइक्स बाद में हॉलीवुड ने मजबूर होकर एक खूबसूरत फिल्म बनाई है, द लायन ऑफ द डेजर्ट, उमर मुख्तार के नाम से, जिसमें यह पूरी तारीख उन्होंने रिपीट की है। जिस तरह सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी की यह इज्जत करने पर मजबूर हैं और उनकी शान में उन्होंने किंगडम ऑफ हेवन एक जदीद फिल्म अभी बनाई है, इसी तरह उमर मुख्तार भी इस बात के बावजूद कि बदतरीन दुश्मन तस्वर किए जाते थे, ये दुश्मन, ये इटालियंस, ये मगरबी मजबूर थे कि इनकी इज्जत करें। उमर मुख्तार उसके बाद पूरी अरब दुनिया में खुसूसन एक हीरो की हैसियत से आज भी याद किए जाते हैं। लिबिया में तो खास तौर पर कई इमारत, सड़कें, हत्ता कि लिबिया के बैंक नोट पर भी सीडी उमर मुख्तार की तस्वीर है। लिबिया में 16 सितंबर जो उनका इंडिपेंडेंस डे है, यौम आजादी, उस दिन मनाया जाता है जिस दिन उमर मुख्तार को शहीद किया गया था। इनकी शहादत के बाद इटालियंस पूरे लिबिया में कत्ल व गारत का एक वो बाजार गर्म करते हैं जो अंग्रेजों ने 1857 के बाद मुसलमानों के खिलाफ किया था। तमाम लिबियन अशराफिया, आला तबके के पढ़े लिखे मुहज्जब शरीफ लोग, या उन्हें कत्ल कर दिया गया या मुल्क बदर कर दिया गया। खास तौर पे सानूसी तहरीक, क्योंकि यह तहरीक बजाते खुद क़यादत करती रही थी उस मज़ाहमत की, उस जहाद की इटालियन के खिलाफ, इसको तो बुरी तरह कुचल के रख दिया। और सानूसी उस दौर में जब इटालियन वहां मौजूद थे तकरीबन खत्म हो गई थी। कहा यह जाता है कि इस तवील ऑक्यूपेशन के दौरान तकरीबन 10 लाख से जायद लिबियन मुसलमान, मर्द, औरतें और बच्चे हलाक हुए। आज लिबिया की हुकूमत इटालियन से कॉम्पनसेशन मांग रही है उन तमाम मजालिम की, जेनोसाइड की और जुल्म की कि जो लिबियंस पर इटालियंस ने किए थे। 1951 में लिबिया एक आज़ाद मुल्क की हैसियत से सामने आता है और उसके बाद उमर मुख्तार उस आज़ाद रियासत के एक कौमी हीरो की हैसियत से याद किए जाते हैं। 20वीं सदी के आगाज में नॉर्थ अफ्रीका के मुसलमानों ने बेइंतहा कुर्बानियां दी हैं अपनी आज़ादी के लिए। इसी तरह जिस तरह लिबिया में सानूसी तहरीक अपनी कुर्बानियां दे रही थी, इसी तरह साथ ही अल्जीरिया में भी अल्जीरियन मुसलमान फ्रांसीसियों के खिलाफ जंग कर रहे थे। लाखों की तादाद में इटालियंस और फ्रांसीसी आबाद हो गए थे अफ्रीका में आके, और फ्रांसीसी तो अल्जीरिया को मेट्रोपॉलिटन फ्रांस कहा करते थे। वो ये मानने को तैयार नहीं थे कि अल्जीरिया अफ्रीका का हिस्सा है और कभी इनको खाली करना पड़ेगा।
رمضان الکریم۔ یہ سحری کے اوقات آپ تک پیش کیے جا رہے ہیں کنلے کے تعاون سے۔ اسلام آباد اور اس کے مضافات میں آج انتہائی سحر 5:41 ہے۔ یہ سحری کے اوقات آپ تک پیش کیے گئے کنلے کے تعاون سے۔ رمضان الکریم۔ ان لوگوں کی نگاہیں بہت دور رس اور لانگ ٹرم پروجیکٹس پہ تھیں اور وہ پورے اس نارتھ افریقن کانٹیننٹ ہی کو ہڑپ کرنا چاہتے تھے، مگر سیدی عمر مختار کی مزاحمت اور اس کے بعد الجیرین مزاحمت نے اتنا بھاری نقصان پہنچایا کہ مجبوراً ان کو اپنی کاسٹ آف ایکسپیڈیشن، کاسٹ آف آکوپیشن اتنی بڑھ گئی کہ ان لوگوں کو وہ علاقے خالی کرنا پڑے۔ اس کے بعد یہ علاقے بھی، مگر جتنے بھی مسلمان مزاحمتی تحریکیں تھیں اس میں سیدی عمر مختار عظیم ترین مسلمان روحانی گوریلا کمانڈر کے طور پر سامنے آتے ہیں۔ ان کے دور کے بعد مسلمان ممالک نیشن سٹیٹس کے طور پر آزاد ہونا شروع ہوتے ہیں اور کوئی بڑی تحریک مزاحمت نہیں لڑی جاتی جب تک 1979 میں سوویت یونین افغانستان میں داخل ہوتا ہے۔ دیکھیے، یہ بات تاریخ کے پس منظر میں ہم پہلے کر چکے ہیں کہ جب قوم کا مجموعی طور پر زوال آتا ہے تو مسلمانوں کو تحریک مزاحمتیں لڑنی پڑتی ہیں، جو اس بات کی دلیل ہوتی ہیں کہ قوم کا اجتماعی زوال آ چکا ہے اور چھوٹے چھوٹے گروہ اب اپنی قوم کی قیادت اور اجتماعی غلطیوں کی سزا کے طور پر اپنے خون کا کفارہ دیتے ہیں کسی طرح اس طوفان کو روکنے کے لیے جو باہر سے مسلط ہو رہا ہوتا ہے۔ پوری مسلمان دنیا ایک ساتھ زوال میں گئی تھی اور ہر جگہ تحریک مزاحمتیں لڑی جا رہی تھیں، افریقہ سے لے کر داغستان تک، انڈیا سے لے کر مڈل ایسٹ تک۔ لیکن 1757 کے بعد سے جو زوال کے دور تھے، اس کے بعد سے پاکستان کے بننے تک، اس کے بعد جب نیشن سٹیٹس قائم ہو گئیں تو پھر پہلی بڑی مزاحمتی تحریک سوویت انویژن تھی۔ اور یہ بھی تاریخ کا ایک غیر معمولی پہلو ہے کہ سوویت انویژن، ایک سپر پاور، پہلی مرتبہ مسلمانوں نے ایک وار آف ریزسٹنس کے ذریعے شکست دی ہے۔ یہ صرف ایک میدان جنگ کی شکست نہیں ہے، اس بات کو نوٹ کیجئے گا کہ یہ تاریخ کا ایک واٹر شیڈ ہے، تاریخ کا ایک ایسا آبشار ہے کہ جہاں پہ وقت ٹھہرتا ہے آ کے تھوڑی دیر، اور اس کے بعد جو زوال ہے اس موقع سے یہاں عروج کی طرف شروع ہوتا ہے، کیونکہ یہ اتنی بڑی نشانی ہے اس بات کی کہ اب پوری امت مسلمہ کے عروج کا دور شروع ہو چکا ہے۔ زوال ایک دن کا نہیں ہوتا، کئی سو سال لگتے ہیں۔ عروج بھی راتوں رات نہیں ہوتا، قربانیاں دینی پڑتی ہے، حوصلہ رکھنا پڑتا ہے، ہاتھ جوڑ کر اتحاد سے کام کرنا پڑتا ہے۔ اب جو وقت ہے ان تمام تحریک مزاحمتوں کے بعد اب مسلمانوں کے عروج کا، گو کہ ابھی بھی مسلمان علاقے ریزسٹنس مزاحمت دے رہے ہیں، لیکن اب کسی علاقے پر کوئی بھی سپر پاور اس قابل نہیں ہے کہ مسلمان مزاحمتی تحریکوں کو کچل کر ختم کر سکے۔ اب وہ وقت گزر گیا۔ انشاءاللہ آئندہ آنے والے پروگرام میں اپنی اس تمام سیریز کو جو ہم نے کیا